डॉक्टर जुल्फ़िकार काज़मी, माहिर आलमी अमूर हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया स्लो न्यूज़ से बात करने के लिए। आपसे यही जानना चाहूँगा कि ये जो तारीख़ी इस्लामाबाद अकॉर्ड है, इस पर इलेक्ट्रॉनिक दस्तखत हो चुके हैं, आप क्या इसमें राय रखते हैं? वो डेवलपमेंट है जिसकी जानिब दुनिया जो जी। है वो उसकी नजरें लगी हुई है। और इसमें खासतौर पे G7 समिट के मौके पे जब सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो अपने मोटरकेड में जा रहे थे, तो उस वक्त उन सहाफियों को ये खबर दी कि उन्होंने मुआहदे पे दस्तखत कर दिए। और जो ईरानी सदर जो हैं उनके भी दस्तखत पहले हो चुके हैं। तो ये एक बड़ी खुशहाल बात है। अब यह है कि स्विट्जरलैंड में जो 14 नुकाती मुआहदा जो है, जो अमली शक्ल इख्तियार करेगा, उस पे लोगों की नजरें हैं। यकीनन ये दुनिया के लिए एक बहुत खुशहाल बात भी है। दुनिया ने इस मंजर को, जो जंग का एक मंजरनामा था, वो भी देखा। दुनिया ने न सिर्फ ये है कि दो मुल्कों के दरमियान एक मुखासमत और जंग की सूरत हाल को देखा, बल्कि उसमें इसराइल की इन्वॉल्वमेंट जो है वो लोगों के लिए बहुत तशवीशनाक भी थी। और जिस तरीके से उनके ईरान के साथ अमेरिका और इसराइल के तवातुर के साथ जो हमले, तो उसमें पाकिस्तान का रोल जो है, दरअसल बात यह है कि ये तमाम तर चीज़ें दुनिया के अंदर जंगें हुई, सारी चीज़ें हुई, लेकिन असल देखना होता है कि बात जो होती है कि वो ये है कि जंग को रोकने के लिए जो इक़दाम किए जाते हैं, जो कोशिशें होती हैं, वो कितनी मोतबर होती हैं। तो उसमें खुदा ने पाकिस्तान को और यकीनन दूसरे ममालिक भी जो हैं वो भी शामिल हैं, लेकिन पाकिस्तान का एक कुलीदी रोल है इस मुआहदे तक पहुँचने के लिए। तो आज जबकि फ्रांस के सदर जो हैं मैक्रोन के साथ उन्होंने जब डिनर कर लिया, तो उसके बाद रिपोर्टर्स ज़ाहिर है कि इससे बड़ी खबर और क्या हो सकती है जी। कि वो उनसे पूछे कि क्या आइंदा के मामला क्या हैं। तो सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जो दुनिया के ज़राए हैं और बहुत मौसर और मौक़र ज़राए हैं, उनके मुताबिक उन्होंने यही कहा कि मैंने दस्तखत कर दिए। और साथ उन्होंने कहा कि हाँ, इस पे ईरानी सदर मसूद ने ही दस्तखत कर दिए हुए हैं। तो ये तो एक बुनियादी खबर है। अब देखना यह है कि इस मुआहदे के नतीजे में और वो MOU जो जिसकी शराइत जो है वो पहले से तयशुदा है। अब तो ये कहा जा सकता है कि वो तमाम तयशुदा हैं और अब तो दस्तखत के लिए कि वो जो 14 नुकाती जो एजेंडा था जी। उस तमाम MOU का, उस पे दस्तखत होना बाकी है। तो उस पे जो ईरान के अहदाफ हैं वो किस हद तक उसने हासिल किए हैं, अमेरिका क्या चाहता था, उसमें सरे फहरिस्त यही है कि ईरान के जौहरी प्रोग्राम से मुताल्लिक उनका जो है वो उस तमाम आउटलाइन को देखें, अगर आप जो 14 निकात से मुताल्लिक जो उसमें सबसे विजिबल जो चीज़ नज़र आती है वो यही नज़र आती है कि ईरान ने उनको इस बात पर कायल किया कि ये उनका जौहरी प्रोग्राम जो है वो पुरअमन मकासद के लिए न्यूक्लियर हथियार जो है वो बनाने की कोई उनकी कोशिश नहीं है। और ईरान पहले भी ये कह चुका है, चूंकि पहले से भी एक वादा मौजूद था जो मनसूख हुआ सदर ओबामा के ज़माने में, उसके बाद जो है वो ये सिलसिला। तो एक सबसे अहम बात जो थी ये जौहरी मुआहदा, तो उसकी जानिब जो है वो उसमें कुछ तहफ़्फ़ुज़ात अमेरिका के जो थे वो उन्होंने, और वो तहफ़्फ़ुज़ात अब रफ़ा होते हुए उसको एक बुनियादी शक्ल दे दी गई है। और उसके बाद जो है वो ईरान का ये कि बुनियादी तौर पे कि ईरान की रिकंस्ट्रक्शन का मामला जो है उस पर अक्सर बातें जो है मिली जुली सुनने में आ रही हैं, लेकिन ज़ाती तौर पर मेरा ख्याल ये है कि उसमें ये जो $300 बिलियन की रिकंस्ट्रक्शन से मुताल्लिक है, इसमें ईरान को वो अमेरिका ये कहता हुआ नजर आता है, व्हाइट हाउस के जराए ये कहते हुए नजर आते हैं कि ये वो तमाम ममालिक जो अमेरिका के इत्तेहादी ममालिक हैं जी। वो किसी न किसी सूरत में कंट्रीब्यूट करेंगे। और वो कहते हैं कि वी विल नॉट बी गिविंग ए पेनी टू ईरान फ्रॉम अमेरिका, लेकिन रिकंस्ट्रक्शन से मुताबिक जो है हाँ उनके असासे जो उनके अपने जो हैं जो $25 बिलियन के हैं, जो फ्रोजन एसेट्स हैं, उनको यकीनन जो है वो वापस किया जाएगा और ये उसके ये बाकायदा जो है वो जमानत फराहम की जाएगी उस डॉक्यूमेंट के अंदर। सही। और जो बातें जो हैं वो खास तौर पे लेबनान से मुताल्लिक, और उन्होंने पहले इस मुआहदे की शराइत में से जो अहम तरीन शराइत में से एक शर्त यही थी कि लेबनान पे इसराइल के हमले बंद हों। लेकिन साथ ये भी देखना है कि चूंकि इसराइल जो है इस मुआहदे का हिस्सा नहीं, और उसका रवैया क्या होगा फ्यूचर में।
تو اس کے لیے ضروری ہے کہ امریکہ وہ رول جو ایک سپر پاور کا رول ہوتا ہے اور جو ہمیشہ اسرائیل اس سے اپنے مفادات کے تحت جو اس سے جڑا ہوا ہے، وہ امریکہ اس کو اتنا پریشر ڈال پائے گا کہ جس سے وہ آئندہ آنے والے وقت میں کوئی ایسی صورتحال پیدا نہ ہو. اور اس کے لیے ایک تحفظات ہیں دنیا کے ہیں کہ اسرائیل چونکہ حصہ نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سی ایسی چیزیں ہیں کہ جس کے بارے میں یہ معاہدہ جو ہے وہ یقیناً جو ہے وہ ضمانت دیتا ہوا نظر آئے گا. اور یہ ضمانت جو ہے در حقیقت امن کی ضمانت ہے، خطے میں امن کی ضمانت ہی نہیں بلکہ دنیا کے امن کی ضمانت جو ہے، اس لیے کہ اس کے پیچھے جو تمام معاملات ہیں وہ یہی ہیں. تو اس پہ میرے خیال میں اب دنیا کو چونکہ یہی اب وہ منظر نظر آئے گا جو سوئٹزرلینڈ میں، جس میں ان 14 نکات کے معاہدے پہ MOU کے باقاعدہ دستخط ہوں گے. اور اس میں یہ کہ 60 ڈیز کا ایک عمل ہے، یہ بھی دیکھنا ہے کہ 60 ڈیز کے اندر وہ یعنی وہ تمام تر چیزیں جو ان کو یقینی بنایا گیا ہے کہ اس معاہدے کو جو ہے وہ عملی شکل دیتے ہوئے اس 60 دنوں کے اندر وہ تمام تر اہداف حاصل کیے جائیں تاکہ ایک لاسٹنگ پیس جو ہے اس علاقے میں ہو سکے. تو یہ ایران کے جو تحفظات تھے ان کو قدر رفع کیا گیا ہے، لیکن اعتماد سازی جو بنیادی طور پہ یہ 60 دن جو ہیں یہ اس اعتماد کو بلڈ کریں گے جو اس معاہدے کے ساتھ جڑا ہوا ہے. فیجائل معاملات ہیں، حساسیت اپنی جگہ پہ ہے، تمام تر صورتحال جو ہے وہ اپنی جگہ پہ ہے، لیکن امید کرنی چاہیے کہ یہ فرائیڈے کا دن جو ہے یہ دنیا ایک ایسے معاہدے کو ہوتے ہوئے دیکھے گی جس کا انتظار بھی تھا اور جس کی ضرورت بھی تھی. اور اس معاہدے کے نتیجے میں نہ صرف یہ کہ خطے میں امن بلکہ دنیا کے امن کو بھی کہیں یقینی صورتحال جو ہے وہ ملے گی. اس میں ایران کے بارے میں چونکہ ایرانی قیادت جو ہے انہوں نے بہت مصر تھی ان تمام چیزوں کے منوانے کے لیے جو اس معاہدے کی شرائط میں شامل ہیں. کیونکہ اب تو یہ ریلیز ہو گیا یہ ساری چیزیں جو ہیں، جہاں العربیہ نے، BBC نے اور دوسرے ذرائع نے ان تمام تر چیزوں کو کہیں وضاحت کے ساتھ، اگر تو بہت ساری چیزیں ابھی جو ہیں یہ بھی ہے کہ چونکہ اس کی حساسیت کے پیش نظر بہت سارے ایسے معاملات ہیں جو بین السطور کی شکل کی حیثیت ہے، لہٰذا اس پہ جو ہے وہ تو یہ امید کی جانی چاہیے کہ آنے والے وقت میں اور خاص طور پہ اس میں جو آبنائے حرمت سے متعلق جو ہے اب یہ چونکہ اس معاہدے کے اندر یہ ایران تو اس بات پہ کسی صورت میں بھی جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ اس کا جو یہ گزشتہ 1.5 مہینہ پہلے تک یہ جو معاملہ تھا وہ اس بات پہ اٹکا رہا کہ وہ آبنائے حرمت کے معاملات پہ کسی صورت میں بھی اپنی جو ان کی سوچ جو دنیا کے ممالک کے ساتھ جو ان کے روابط ہیں اور ساری چیزیں ہیں، تو اس میں انہیں یہی کہا کہ 60 ڈیز تک جو ہے اس پہ کسی طرح کا کوئی ٹیکسز وغیرہ نہیں ہوگی. بعد ازاں جو ہے یہ ایک طے کیا جائے گا کہ اس میں جو ہے یہ جو محصول کے معاملات ہوتے ہیں، ٹیکسز ہوتے ہیں، اور اس شاہراہ کو استعمال کرنے کے لیے دنیا جو استعمال کرتی رہی ہے اور کر رہی ہے اب بھی، لیکن یہ کہ آئندہ آنے والے وقت میں اس کو ایک مستقل شکل دینے کے لیے تاکہ آئندہ کوئی ایسا قضیہ پیدا نہ ہو. تو یہ بھی ایران نے اپنے طور پہ اس بات کو بھی منوایا ہے. اور شرائط جو ہیں جب امپلیمنٹ ہوتی تو دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ ان معاہدوں پہ عمل درآمد کیسے ہوتا ہے. بالکل عمل درآمد کے لیے اعتماد سازی کی فضا کے لیے یہ 60 دن جو ہیں، چونکہ یہی کہا جا رہا ہے کہ ان 60 دنوں کے اندر دونوں ملک جو ہیں، ایک سپر پاور اور ایک ایسا ملک کہ جس نے سپر پاور کو نہ صرف یہ ہے کہ ٹیبل پہ آنے سے مضبوط کیا بلکہ اپنے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے بھی اس نے امریکہ کو کہیں دنیا کے سامنے جو ہے اس منظر پہ لے کے آئے کہ جس سے دنیا کو اندازہ ہوا کہ فائنلی جو ہے ایک سپر طاقت ہو لیکن جنگ جو ہے وہ کسی چیز کا حل نہیں ہے. قومیں اپنے معاملات جو ہے مفاہمت کے ساتھ اور اس رواداری کے ساتھ حل کرتی ہیں کہ جو قوموں کی ضرورت ہوتی ہے. اس سے ملکوں کی معیشت کا معاملہ ہوتا ہے، ملکوں کے امن کا مسئلہ ہے، اور دنیا کی خوشحالی جو ہے وہ اسی طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ وہ قائم